बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हर मंडे को हम लाइव जाते हैं। लाइव में पाकिस्तान से बाहर लोग सवाल करते हैं। इनमें से ज़्यादातर ख़वातीन होती हैं, मर्द भी होते हैं लेकिन ख़वातीन ज़्यादा होती हैं। वो अपने दुखों, अपनी परेशानियों, पशेमानियों सब का इजहार करती हैं। जो हमारे बस में होता है हम उसका जवाब देते हैं। वैसे आपको अंदाज़ा है, कहावत है कि 25 से 35 वर्ष में लोग नादानियाँ करते हैं और 35 से 45 वर्ष में फिर सख्त कोशिश होती है और उसके बाद फिर पेशेमानियाँ। ये एक जो तदरीज है ज़िंदगी की, आलमोस्ट सबके साथ ऐसा होता है। कुछ अक्लमंद होते हैं जो नादानी से बच जाते हैं और फिर पेशेमानी से भी बच जाते हैं। ओके, हैरत वाली बात यह हुई कि एक खातून ने जो एक सवाल किया उसने लर्जा के रख दिया। मैं उस तकलीफ़ से अब तक नहीं निकल पाया। यानी लाइव सेशन में एक खातून ये पूछ रही थी कि मेरी सास के बारे में मुझे पता चला है कि वो प्रोस्टिट्यूट है और उसका जो बेटा है वो मेरा मियाँ है और हमारे घर रहता है, और अब वो मेरे बच्चों को मिलने आती हैं, कभी अपने यहाँ बुलाती हैं, तो क्या उनके घर खाना हलाल है? क्या मैं अपने बच्चों को भेजूँ या ना भेजूँ? अच्छा, वो उनके सवाल मुसलसल आ रहे थे। मैं ने उसका जवाब देने की कोशिश की, लेकिन इस वक्त चूँकि मेरे पास वक्त है तो मैं अपने जो दिल का बोझ और दुख है वो आपसे शेयर करने वाला हूँ। पहली बात जो मुझे समझ नहीं आई और आपसे मैं पूछ रहा हूँ, इस लड़की के घर वालों ने जब रिश्ते देख रहे होंगे तो उस घर को पसंद किया, उसके लड़के को पसंद किया, फिर उनके कुछ लोगों से मिले भी होंगे। ये हो नहीं सकता कि एक लड़के से मिले और निकाह कर दिया। फिर वो उनकी बारात आई होगी। बारात में कैसे लोग होंगे फ़ौरन पहचाने जाते हैं। यानी अगर किसी बारात में सारे मरासी आ जाएं, सारे किसी और गलत कूचे के लोग हों तो शक्लों से फ़ौरन पहचाने जाते हैं। कोई मसला नहीं हुआ, शादी कामयाबी से चलती रही। अब बच्चे हो गए तो सास जो बच्चों की दादी है वो बच्चों से मिलने आती। तो अब आप सोचिए, ऐसे में सास की उम्र क्या होगी, 50-55। क्या कॉमन सेंस भी अगर किसी लड़की में हो, कॉमन सेंस मैं कह रहा हूं, अंग्रेजी में कहते हैं कॉमन सेंस इज नॉट वेरी कॉमन, कि क्या कोई औरत 50 साल की उम्र में प्रोस्टिट्यूशन करेगी? यानी इस वक्त जो हीरा मंडी है, जो प्रोस्टिट्यूट के अड्डे थे, वो ऑलमोस्ट सब वीरान हो गए। सब वो टिकटॉक लाइव पे बैठी हुई हैं, वीगो पे बैठी हुई हैं और अमलन प्रोस्टिट्यूशन कर रही हैं। उनको अब मुझे जब मैंने अपनी टीम से पूछा कि वहाँ लाइव में क्या होता है, तो उन्होंने बताया कि उनको वो कॉइन्स मारते हैं, फूल मारते हैं। उसकी कीमत होती है 200 रुपये का, 300 का कॉइन, 200 का फूल। अगर बबर शेर मारें तो 5 लाख होता है। अच्छा, ये पूरा जो नेटवर्क है ये प्रोस्टिट्यूशन का आज के ज़माने का, उसमें कोई क्या 50 साल की औरत बैठती होगी? यानी जब 20-22 साल की लड़कियां प्रोस्टिट्यूट्स अवेलेबल हैं, मौजूद हैं, तो कोई किसी का दिमाग ख़राब है? ये तो वैसे बरसबिल तस्कर मैं कह रहा हूँ। शादी आपकी हुई, बच्चे हो गए, आपको नहीं पता चला, और अभी किसी औरत ने आके आपके कानों में ये जहर डाला, और चूंकि आपकी सास है आपने जहर को बगैर तस्दीक के कबूल कर लिया। यानी आप इतना, इससे बड़ी तोहमत किसी औरत पे क्या हो सकती है? और लगाने वाली भी एक औरत है। क्या किसी मर्द ने आके इस औरत को बताया होगा कि तुम्हारी सास के साथ मैंने गुनाह किया हुआ है? इट्स नॉट पॉसिबल। तो इसके जानने वालों ख़ानदानों में से किसी औरत ने कहा होगा, उस बदबख्त ने क्या उसको अमलन करते देखा था? करते देखा तो उस वक्त तो बताया नहीं। अब बता रही है। अगर तो इसका मियाँ प्रोस्टिट्यूट होता तो चले कोई बात बनती है कि वो मियाँ बराह रास्त इससे ताल्लुक़ है। आपके सास से क्या ताल्लुक़? वो क्या खाती है, क्या पीती है, क्या करती है,
اور آپ اس پہ تہمت لگا رہے ہو، یہ تو بہتان ہے، قابل سزا ہے۔ میں نے امام ترمذی کی ایک حدیث پڑھی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اپنی زبان پر قابو رکھو اور اپنے گناہوں پر رویا کرو۔ ہم دونوں کام بھی کرتے ہیں، اور اگر آپ عورت ہو تو خدا کے لیے ان دونوں کاموں پہ فوکس کیجئے۔ یعنی یہ زبان سیدھی جہنم میں گرائے گی۔ میں اب اسے نہیں جانتا، پر یہ میرے ایمان کا حصہ ہے کہ مجھے کسی کی بھی عزت کی حفاظت کرنی پڑی جس کو میں جانتا ہی نہیں ہوں، تو میں اس کی کیسے بے عزتی ہوں؟ یہ ایمان کا حصہ ہے۔ کسی محفل میں کیا اس کے ساتھ مسلمان نہیں ہوگی؟ مسلمان مرد مسلمان عورت پر کوئی تہمت لگائے، کوئی بہتان لگائے، اور آپ جانتے بھی نہیں ہیں، وہ جانے بنا الزام لگا رہی ہے، آپ کو کم از کم آگے سے تردید کرنے کا حوصلہ تو ہونا چاہیے۔ اللہ اس کی عزت کو محفوظ رکھے۔ اچھا، وہ رزق جو پہلے کھاتی تھی، جب اس نے عملاً کیا ہوگا، اللہ معاف کرے، اس رزق سے تمہارا میاں پلا ہے، تو کیا تم نے اپنے میاں کو جلا دی ہے، جلا کے راکھ کر دی ہے؟ یعنی اس کے ساتھ رہتی ہو، سوتی ہو، جاگتی ہو، وہ حلال ہے، وہ تمہیں حرام نظر آ رہی ہے۔ تو یہ جو فتوی سازی کا شوق ہے، فقیہ بننے کا شوق ہے، مفتی بننے کا شوق ہے، یہ تو آپ کو زیب نہیں دیتا۔ تو کسی مفتی کو بھی یہ فتویٰ کوئی دے نہیں سکتا مائی کا لال۔ اللہ کے رسول کا اتنا اوپن حکم ہے، 4 گواہ جنہوں نے کسی کو عملاً اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو گناہ کرتے، زنا کرتے، اور اس میں بھی دور سے نہ دیکھا ہو، کمرہ بند ہو، دیواریں بند ہو، کہ جی اندر ایک مرد گیا تھا، نکلا تو زنا ہوا ہوگا، اس پہ بھی حکم ہے تم نے اگر اپنی آنکھوں سے ایسے دیکھا ہو جیسے سرما دانی میں سرم چو جاتا ہے۔ اب اس سے اچھی تشبیہ نہیں دی جا سکتی۔ تو یہ کوئی بیوقوف سے بیوقوف، احمق سے احمق مرد یا عورت ہی کسی کو موقع دے گا کہ تم اور آ کے اس پورے منظر کو دیکھو، اور پھر جا کے اس کے اتنے برسوں کے بعد جا کے پھر پہلے چپ کر کے بیٹھے رہنا، پھر الزام لگانا۔ ایک بندے کا الزام لگایا ہوا، اس کی گواہی بھی قبول نہیں ہے، 2 کی بھی قبول نہیں ہے، 3 کی بھی قبول نہیں ہے، 4 چاہیے۔ اللہ نے اور اس کے رسول نے یہ فحش ہے، اس کو پھیلانے والے کو ناپسند کیا، اس بات کرنے والے کو ناپسند کی۔ آپ گھر بیٹھے ایک عزت دار عورت ہے، آپ کے میاں کی ماں ہے، تو اندر آپ کے جو نفرت ہے، جو تعصب ہے، وہ اتنا بڑھ گیا، خدا نہ خواستہ، 100 دفعہ خدا نہ خواستہ وہ ہو بھی، تو آپ کے بچے پھر طائف کے بچے ہیں، آپ کا میاں طائف کا میاں ہے، بیٹا ہے، تو آپ سوچئے آپ اپنے آپ کو جوتے مار رہے ہو، اور یہ بات کرتے ہوئے آپ کا نہ لفظ، آپ کا وہ جو انگلی کانپی، نہ آپ کا ہاتھ کانپا، نہ دل کانپا۔ ایسی بات کتنے حوصلے سے کر لیتی ہیں؟ نہیں کرنی چاہیے۔ کبھی پتہ چل بھی جائے، اور پتہ چلنے کے 4 گواہیاں چاہیے، اس میں آپ بھی شامل ہو۔ سنی سنائی ہر بات جھوٹی ہوتی ہے، سنی سنائی ہر بات جھوٹی ہوتی ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اور اس بات کو لے کے آپ آگے چلتے ہیں اور برائی کو پھیلانے کا باعث بنتے ہیں۔ اس بیچاری کو اس عمر میں رسوا کر کے آپ کو کچھ ملے گا کیا؟ تو ایسی نادانی پہ، ایسی حرکت پہ بالکل باز رہنا چاہیے۔ ایسی عورتوں کے بارے میں عرب میں کہاوت ہے کہ ایک آدمی نے کسی عورت سے شادی کے لیے کہا، اس نے اس کو منع کر دیا، سخت لفظ بولے۔ اس نے سوچا کہ اچھا عورتیں ایسی زبان دراز ہوتی ہیں، تو then he decided not to marry with any girl, so rest of her life he remained single. اس نے کسی سے شادی نہیں کی، اور جب وہ مرنے والا ہوا تو اس نے اس عورت کو 10,000 درہم کا تھیلا بھیجا اور کہا کہ تمہاری اس وقت کی انکار اور زبان درازی نے مجھے اس فیصلے پہ مجبور کیا میں کسی عورت سے شادی نہ کروں، تو ساری زندگی میں غیبت سے بچا رہا، چغلیوں سے بچا رہا، بہتانوں سے بچا رہا، زبان درازیوں کے دکھ سے بچا رہا، اور میں نے اپنی زندگی بہت اچھی گزاری ہے۔ تو یہ میری طرف سے
ज़िंदगी से, एक कामयाब और भरपूर ज़िंदगी से जाते हुए तुम्हारे लिए तोहफा। अब आप सोचिए, ये कहानी सच्ची या झूठी हम इस पे नहीं जाते, ये भी तो एक सिंबॉलिक मैसेज है कि नहीं करना चाहिए ऐसा। अपनी ज़ुबान को वाक़तन रोकना चाहिए। और अगर आपके दिल में अपने रब से और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थोड़ी सी भी मोहब्बत है तो फिर ज़ुबान पे काबू रखने को तरजीह अव्वल बनाइए, और इनको भी आदी बनाइए कि जहाँ कोई बात नागवार, नामुनासिब और हट के, जिसमें तोहमत और ग़िबत और चुगली हो, तो ये आपको इनकार कर सके नहीं। मैं आप इसे क्या कहते हैं, रिफ्यूज़ टू लिसन दैट काइंड ऑफ वर्ड्स। हमको सीखना चाहिए नो कहना, हमको सीखना चाहिए तरदीद करना, हमको सीखना चाहिए दूसरे लोगों की इज़्ज़त पे हम लोगों को रोकना। अब आप सोचिए कि मैं कभी कभी सफ़र में जब अनजान बिल्कुल कब्रिस्तानों के पास से गुज़रता हूँ तो मैं वहाँ दुआ करता हूँ कि ऐ मेरे रब, इनमें से कई ऐसे मासूम होंगे जिनके लिए दुआ करने वाला कोई ना होगा, मेरी दुआ उनके लिए कबूल फरमा। ऐ मेरे रब, जिनके अमाल में थोड़ी सी कमी रहती होगी, इम्तहान में पूरे नहीं, मैं उनको जानता भी नहीं हूँ, पहचानता भी नहीं हूँ, प्लीज़ उन पर मेहरबानी फरमाना। पता नहीं उनकी औलाद दुआ करती होगी कि नहीं करती। whenever I say this, मैं पूरे तयक्कन से ये कह रहा होता हूँ, इस यकीन के साथ भी कल मेरी कब्र कहीं होगी तो वहाँ से पास गुजरने वाला को मुझे भी दुआ देके जाएगा। जो बोते हैं वही काटना पड़ता है। सो अच्छा बोना चाहिए ताकि अच्छा काट सके आप भी और आपकी नस्लें भी। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।